अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह आपको मुझे साथ रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीजों, आज हम बात करेंगे हजरत राबिया बसरी के हालातों पर और उनकी इस्लामी जिंदगी किस तरह गुजरी और उन्होंने कभी तकिया अपने सर के नीचे नहीं रखा, क्या वजह थी। तो आइएगा इस बाकी में हम जानेंगे, इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि क्या हालात आपके गुजरे हैं और हदीस की रोशनी में हम बयान कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ अल्लाह तबारक तआला के लिए है जो दिलों का मालिक है और इरादों का जानने वाला है और बंदों के हाल पर गहरी नजर रखने वाला है। दुरूद सलाम हो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने हमें अल्लाह तबारक तआला की मोहब्बत और बंदगी का असल तरीका सिखाया। हजरत राबिया बसरी इस्लामी तारीख की उन वलिया खवातीनों में से हैं जिनका जिक्र सूफी इकराम बड़े एहतराम के साथ लिया करते हैं। आपका नाम राबिया इसलिए रखा गया क्योंकि आप अपने घर में चौथी बेटी थीं। आपकी विलादत 95 हिजरी या वाज रिवायत के मुताबिक 99 हिजरी में शहर बसरा इराक में हुई। आपका लक़ब उम्मुल खैर और राबिया अदबिया भी है। तज़किराए औलिया इमाम फरीदुद्दीन अत्तारी बाब हजरत राबिया बसरी सफ़वातुल सफ़वा इब्ने अज़ूज़ में लिखते हैं, बचपन और गुर्बत का आलम आपका क्या था। आप निहायती गरीब मगर दीनदार घराने में पैदा हुई। वालिद बहुत ही नेक और तवक्कल करने वाले थे, अल्लाह तबारक ताला पर तवक्कल रखने वाले थे। बचपन ही में वालिदीन का साया उठ गया और गुर्बत की वजह से आपको एक काफिले वालों ने गुलाम बनाकर बेच दिया। हुलियतुल औलिया अबू नईम अस्फानी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 343 पर यह हवाला मौजूद है। गुलामी से आज़ादी किस तरह आपको नसीब हुई। एक दिन आपके मालिक ने रात को देखा कि आप सजदे में गिरी हुई हैं और आसमान से नूर का एक सुतून आप पर साया फगन है। मालिक के दिल पर रक्त तारी हुई और उसने आपको आज़ाद कर दिया। इसके बाद आपने दुनियाई जिंदगी छोड़कर अल्लाह तबारक ताला की इबादत में लग जाना शुरू कर दिया। इबादत में इतना कमाल था, आइएगा आपका कितना कमाल था, बड़े गौर से सुनिएगा। हजरत राबिया बसरी का सबसे नुमाया वस्फ अल्लाह तबारक ताला से है, बिना पना मोहब्बत और खालिस इबादत था। आप फरमाती थी, ए अल्लाह, अगर मैं तेरी इबादत जहन्नम की खौफ से करूं तो मुझे जहन्नम में डाल दे, और अगर जन्नत के लालच से करूं तो मुझे जन्नत से महरूम कर दे, और अगर मैं तेरी इबादत सिर्फ तेरी रजा के लिए करूं तो मुझसे अपना दीदार ना रोक। मेरे प्यारे अल्लाह, इस तरह आप दुआ करती थी कि मेरे प्यारे अल्लाह तबारक ताला मुझसे अपना दीदार मत रोक। तज़किराए औलिया इमाम फरीदुद्दीन अत्तारी लिखते हैं, तज़किरे औलिया में इमाम फरीदुद्दीन अत्तारी लिखते हैं, जाहिद और दुनिया से रगबत। आपके घर में कोई कीमती सामान ना होता था, सिर्फ एक टूटा हुआ कोजा पानी पीने के लिए, एक चटाई और एक ईंट जिस पर आप सर रखकर सोया करती थी, आराम करती थी। प्यारे नाजरीन, आपने कभी तकिया नहीं लगाया, एक सिर्फ फटी हुई चटाई थी और आप ईंट को अपना तकिया बनाया करती थी। ये देखिए अल्लाह वालों की शान। एक ईंट जिस पर आप सर रखकर आराम करती थी। दुनिया की हर चीज से आपका दिल खाली था मगर अल्लाह तबारक ताला की मोहब्बत से भरा हुआ था। प्यारे नाजरीन, आग और पानी वाला किस्सा आपको मैं बयान कर रही हूँ। हजरत राबिया बसरी का आग और पानी वाला किस्सा किस तरह है। एक बार लोगों ने देखा कि हजरत राबिया बसरी एक हाथ में आग और दूसरे हाथ में पानी लिए दौड़ रही हैं। किसी ने पूछा, ए अम्मा, ये क्या है। आपने फरमाया, आग से जन्नत को जला देना चाहती हूँ और पानी से जहन्नम को बुझा देना चाहती हूँ, ताकि लोग ना जन्नत की लालच में अल्लाह तबारक ताला की इबादत करें
اور نہ جہنم کے خوف سے، بلکہ صرف اللہ کی محبت سے عبادت کریں۔ جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے عبادت کرتے ہیں وہی کامل ہوتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، یہ بہت ہی غور کرنے کا واقعہ ہے۔ حسن بصری کے ساتھ مکالمہ۔ حضرت حسن بصری نے آپ سے پوچھا، اے رابعہ، کیا تم شیطان سے دشمنی رکھتی ہو؟ تو آپ نے فرمایا، میری تو شیطان سے ملاقات ہی نہیں ہوئی۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ میرا دوست ہے تو میں کب دشمن سے بات کرنے جاؤں گی؟ سبحان اللہ۔ پیارے ناظرین، کیا جذبہ تھا، کیا ایمان تھا۔ اور ایک رات حضرت رابعہ تہجد میں کہہ رہی تھی، اے اللہ، رات ہو گئی ہے، لوگ سو گئے ہیں، ہر عاشق اپنے محبوب کے پاس جا چکا ہے، مگر میں تیرے دربار میں کھڑی ہوں۔ یہ سن کر ایک بزرگ رو پڑے اور کہا، اے رابعہ، تمہاری بات میں ایک سوج ہے جو ہزاروں کتابوں میں نہیں ملتی۔ آپ کا نکاح کی پیشکش پر آپ نے کس طرح انکار کیا؟ کئی بزرگ اور صالحین نے آپ کو نکاح کی پیشکش کی، مگر آپ نے فرمایا، میرا نکاح تو پہلے ہی ہو چکا ہے، میرا دل اللہ تبارک تعالیٰ کی محبت میں قید ہے، دنیاوی نکاح کے لیے اس میں گنجائش نہیں۔ حوالہ صفوت ابن الجوزی۔ آئیے گا، آپ کی وفات کب ہوئی؟ حضرت رابعہ بصری کی وفات 180 ہجری میں ہوئی۔ آپ کا مزار بصرہ میں ہے، اور بعض روایتوں میں بیت المقدس کا بھی ذکر آتا ہے کہ بیت المقدس کے اندر آپ کا مزار ہے، ذکر آتا ہے۔ وفات کے وقت آپ بار بار یہی کہہ رہی تھیں، اے نفس باہر آ، اب تیری مراد پوری ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت رابعہ بصری کی زندگی کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت خالص محبت کے ساتھ کی جائے، لالچ میں اور نہ خوف میں، دنیا سے دل ہٹا کر آخرت اور رب کی طرف لگایا جائے۔ یہ آپ کا پیغام تھا کہ اللہ کی جب آپ عبادت کرو تو اس طرح کرو کہ دنیا میں رہ کر اللہ کی عبادت اس طرح کرو کہ نہ جنت کا لالچ ہو، نہ جہنم کا خوف ہو، صرف اللہ کی رضا کے لیے ہی ہو۔ اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھو، اللہ کی رضا کے لیے ذکر اذکار کرو، اللہ کی رضا کے لیے ہی ہم سب کو اچھے کام کرنے چاہیے۔ اس سبق سے ہم کو یہ درس حاصل ہوتا ہے کہ اللہ والوں نے کس طرح اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی کو کس طرح ڈھال لیا اور کبھی دنیاوی میں دل نہیں لگایا، دنیا کی چیزوں میں دل نہیں لگایا۔ اور آج کا مسلمان ہے کہ دنیا کی فکر میں اس طرح مگن رہتا ہے، دنیا کے کاموں میں اس طرح مگن رہتے ہیں کہ ان کو آخرت کا کوئی خوف نہیں۔ کچھ تو یہ بھی کہہ دیتے ہیں معاذ اللہ کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو پیارے ناظرین، یہ نہیں سوچنا چاہیے، اللہ سے ہم کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں اپنا بنا لے، اور ہمیں اللہ کی رضا کے لیے ہی کام کرنے چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اچھے کام کرنے چاہیے، صدقہ خیرات کرنی چاہیے۔ تو پیارے ناظرین، یہ واقعہ تھا حضرت رابعہ بصری کا۔ آج حضرت رابعہ بصری بہت ہی بڑی پاکیزہ اور بہت برگزیدہ عورتوں اور خواتینوں میں شامل تھیں، ولی تھیں اللہ کی۔ تو پیارے ناظرین، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو اچھی لگے تو کامنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں، اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں۔ پیارے ناظرین، آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کر دیا کریں۔ السلام علیکم۔